ख्वाजा साहब 1400 ईस्वी में 1400 AD में गुलबर्गा तशरीफ ले आए। यहाँ बहमनी दौर की बादशाहत थी और फिरोज शाह बहमनी उस वक्त यहाँ का बादशाह था। और उसको जब पता चला कि ख्वाजा बंदा नवाज दिल्ली से औरंगाबाद आए हैं तो उसने हज़रत ख्वाजा के विरासत को दावत दी अपने वज़रा को भेजकर कि वो गुलबर्गे में आकर रह जाएं, वरना ख्वाजा साहब की नीयत तो ये थी कि उनके वालिद के पास ही रहें जिनकी मज़ार फैज़ाबाद औरंगाबाद में है। ख्वाजा बंदा नवाज ने इस दावत को कबूल फरमाया और गुलबर्गा तशरीफ ले आया। जब गुलबर्गा पहुंच रहे थे तो बादशाह अपने सारे नोबलमैन को साथ लेकर इस्तकबाल किया और अपने किले के मगरिब में वेस्ट साइड में उनके लिए एक खानका बनवाई और वहाँ वो ख्वाजा साहब मुकीम रहे। लेकिन 6 माह बाद वहाँ से ख्वाजा साहब अपने अफराद या ख़ानदान के साथ इस मुकाम पर आ गए जहाँ वो मदफन है। इसका की वजह कई लोग कई बातें लिखते हैं। ये बात तो सही नज़र आती है कि फिरोज शाह बाद में कुछ दिन बाद ख्वाजा साहब से नाराज़ हो गया और कहने लगा कि आप यहाँ से कहीं और जगह मुंतकिल हो जाइए, क्योंकि मुझे आपके पास जो लोग आते हैं उससे बहुत डिस्टर्बेंस होता है। ये बात कुछ समझ में नहीं आती क्योंकि खानसा तो बाहर था किले के, लेकिन इसकी वजह ये है मेरे नज़दीक कि एक दिन फिरोज शाह ने अपने बेटे को ख्वाजा साहब के पास भेजा और कहा कि आप इसके लिए दुआ कीजिए। तो ख्वाजा साहब ने मिलकर फिरोज शाह से कहने लगे कि मैं इसके लिए कैसे दुआ करूं जब बादशाहत आपके बाद आपके भाई के ज़िम्मे आ गई है। इससे फिरोज शाह बहुत नाराज़ हो गया। नाराज़ होकर मैं ये समझ रहा हूँ इसी वजह से उसने ख्वाजा साहब को यहाँ वहाँ से खानसा से हट जाने का हुक्म दिया। बहरहाल ख्वाजा बंदा नवाज गुलबर्गा में 22 बरस तक रहे और 1422 में आपका विशाल हुआ। मैं 6 महीने का जो मैं कह रहा हूँ जिस मुद्दत के बाद आप यहाँ तशरीफ लाए वो इस लिहाज से कि क्योंकि तारीख़ फरिश्ता और तबा की जो बुरहान मुआसिर है उसमें 817 या 18 का साल लिखते हैं जब ख्वाजा साहब यहाँ तशरीफ लाए। लेकिन ख्वाजा साहब के जो पोतरे बीदर में हैं हज़रत अबुल फैज़ मिनल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, उनके मलफूज़ात हैं शवामिलुल जुमल व शमाइलुल कमल। वो मलफूज में लिखा है कि ख्वाजा साहब जब आ रहे थे दिल्ली से तो सुल्तानपुर एक मुकाम था रास्ते में, वहाँ आपकी साहिबजादी जिसको हम सिद्धि माँ साहब के नाम से जानते हैं उनका विशाल हो गया। तो आपने उनको वहीं एक संदूक में रखकर दफना दिया और गुलबर्गा आने के 6 बरस बाद 6 महीने बाद माफी चाहता हूँ उनकी मैयत को यहाँ लाकर दफन किया।
جو یہاں خواجہ صاحب کے قائم میں ان کی مزار ہے. اس لحاظ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ 6 ماہ میں آپ پرانی خانقاہ سے یہاں نئی خانقاہ منتقل ہو گئے تھے. بہرحال جتنے بھی برس آپ یہاں تھے گلبرگے میں تقریباً 22 برس کو آپ رشد و ہدایت اور تصانیف پر کام کرتے رہے. آپ کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ آپ نے کوئی کہتا ہے 125 کتابیں آپ کی تالیف کی، کوئی کہتا ہے 105، لیکن آپ کی سوانح حیات سیر محمدی میں 44 یا 45 کتابوں کے نام درج ہیں، جو آئے جیسا جیسا وہ ہمارے ہاتھ آتی گئی وہ مخصوصہ میرے والد نے اس کی تباعت فرمائی. لیکن یہ بات بھی ہم رد نہیں کر سکتے کہ ہندوستان کے اور غیر ملکوں کے کتب خانوں میں کئی اور ایسے کتابیں رسائل ہیں جو خواجہ صاحب سے منسوب ہیں، لیکن ان کے یہ تحقیق ہر رسالے پر نہیں ہوئی کہ واقعی وہ خواجہ صاحب کی ہے یا نہیں. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہو سکتا 45 کتابوں سے اور زیادہ کتابیں ہوں گی جن کو خواجہ صاحب نے تصنیف فرمائی. 1422 عیسوی میں خواجہ صاحب کا یہاں احسان ہوا جب وہ یہاں گلبرگہ کے اس مقام پر جس کو روضہ کہتے ہیں منتقل ہوئے. تو یہاں کے یہ جو آپ کی بارگاہ ہے وہ چوٹی پر ہے، جو چھوٹا سا پہاڑ پر ہے. اس کو آپ نے پیسے دے کر کسی مقامی سے خریدا تھا. اس زمین کو خرید کر آپ یہاں اپنی ایک چھوٹی سی خانقاہ بنائی جو پیچھے کی طرف جس میں ایک زمانے تک خواجہ ہائی اسکول چلتا تھا. تو آپ کی خانقاہ ہے قدیم جرمنی دور کی ہے، وہ وہاں منتقل ہو گئے تھے. آپ 15-16 وفات کو آپ کا یہاں وصال ہوا اور آپ سے احمد شاہ بیمنی جو فیروز شاہ کا بھائی تھا اور جو خواجہ صاحب سے بہت عقیدت رکھتا تھا، اس نے آپ کی جنگل شریف تعمیر کروائی جو تقریباً 25-30 سال میں سمجھتا ہوں لگے ہیں اس کی تعمیر میں. اور خواجہ صاحب کی وصال 825 عیسوی 1422 میں ہوا اور احمد شاہ نے خواجہ صاحب کے وصال کے بعد یہاں سے 828 یعنی 1426 یا 27 عیسوی میں گلبرگہ سے بیدر کو اپنا دارالخلافہ کیپٹل شفٹ کیا اور اس کا نام محمد آباد رکھا. یہ ایک فورن ہسٹورین کا خیال ہے، میں نام بھول رہا ہوں آثر کا، کہ بیدر کا نام محمد آباد خواجہ صاحب کے نام سے منسوخ کر کے رکھا. اس کو بہت عقیدت تھی اور اس نے یہ خیال کیا تھا خواجہ صاحب کے بعد کوئی بزرگ ایسا نہیں ہے جو آپ کا مقابلہ کر سکے. بہرحال آپ 618 سال پہلے آپ کا وصال ہوا.